अस्सलाम वालेकुम। मेरी पिछली वीडियो में जितनी आप लोगों ने मुझे मोहब्बत दी, जितनी दुआएं दी, यकीन जानिए कि आपने लिखा ना कि आपकी आंखों में आंसू आ गए थे, तो ये अल्लाह गवाह है कि आपकी मोहब्बतों भरे मैसेजेस पढ़ पढ़ के मेरी ख़ुद आंखों में आंसू थे और मैं आपकी मोहब्बत को फ़ील कर सकती हूँ। यू ऑल आर माई फैमिली। और मैंने जितने लोगों ने आपने मुझे मैसेजेस किए, मैं एक स्पेशल वीडियो बनाऊंगी और उसमें आपके एक एक बंदे का नाम लेके आपको शुक्रिया अदा करूंगी कि आपने मुझे इतनी मोहब्बतों से नवाजा जो कि मैं जिसके काबिल नहीं थी। एनी हाउ, जब कोई किसी में मोहब्बतें बांटता है या दुआएं देता है तो उसका जवाब तो देना चाहिए ना। तो आज की वीडियो जो है ना, ये मोहब्बतों के बदले में मोहब्बतें बांटने का एक वसीला है। तो आपने ये मेरी मोहब्बत को, आज की मोहब्बत को जो है ना, ये गौर से सुनना है। जो आज मैं आपके लिए एक मोहब्बत लेकर आई हूँ, सीक्रेट लेकर आई हूँ, ख़जाना लेकर आई हूँ, इसको आपने ना सिर्फ अपने तक, अपने घर वालों तक भी पहुँचाना है। कभी आपने सोचा, कभी आपने ऐसा ड्रीम किया कि आप जो चाहें अपना मुकद्दर लिख लें? कभी सोचा? सब लोग हैरान होंगे कि ये डॉक्टर साजिदा कहीं बौखला तो नहीं गई, आज कैसी बात कर रही है कि हम अपना मुकद्दर कैसे लिख सकते हैं। हर इंसान अपना मुकद्दर कैसे लिख सकता है, मैं आपको बताती हूँ। मुझे सब लोग कहते हैं कि जब तुम मज़हब की बात करो तो सर पे दुपट्टा ले लो, ठीक है, आप मजहबी मैसेज दे रही हैं। आई एम सॉरी, मैं आज आप लोगों को इंतहाई मोहब्बत से बता रही हूँ, मैं कोई मजहबी स्कॉलर नहीं हूँ। आई एम जस्ट डॉक्टर साजिदा शाहनवाज़। जब मैं अपना मैसेज देती हूँ, हवाला उस हस्ती का क्यों आता है? वो ख़ुद ब खुद आ जाता है। जब कोई किसी का आइडियल हो, मुझे ये बताएं, आपका कोई आइडियल होगा, आप बार बार उसका नाम लेंगे। मेरे आइडियल हैं मेरे नबी करीम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, या फिर उसके बाद आते हैं तो हज़रत अली आते हैं। तो इन दोनों का रेफरेंस तो ख़ुद ब खुद बन जाता है। तो इसलिए मुझे माफ़ कर दीजिएगा कि जब मैं अपना हवाला उनसे शुरू करूं तो इसका मतलब ये नहीं कि मैं आपको मजहबी मैसेज दे रही हूँ, मैं आपको मोहब्बतों का मैसेज दे रही हूँ। दैट्स ऑल, एंड आई एम ओनली डॉक्टर साजिदा शाहनवाज़। आज का जो मैसेज है ना, वो आपके लिए मैं आपको तरीका बताने लगी हूँ कि आप अपने मुकद्दर को कैसे डिक्टेट कर सकते हैं, कैसे लिख सकते हैं कि आपका मुकद्दर वैसा ही हो जैसा आप चाहते हैं। इसका हवाला दूंगी कि एक सहाबी ने हज़रत अली से पूछा कि हज़रत अली, मैं एक दफ़ा अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछ रहा था कि क्या कोई शख्स अपना मुकद्दर ख़ुद लिख सकता है? तो आपने फरमाया कि हाँ। अभी आप मुझे मज़ीद बताते कि इतने में वो सहाबी कहते हैं कि अज़ान का टाइम हो गया, नमाज का टाइम हो गया और वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इमामत के लिए उठ गए। वो सहाबी कहते हैं कि मुझे उसके बाद याद नहीं रहा, इसी दौरान नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हो गया। अब वो सहाबी हज़रत अली से पूछ रहा है कि मुझे बताइए, क्या मैं अपनी तकदीर, अपना मुकद्दर ख़ुद लिख सकता हूँ? तो हज़रत अली फरमा रहे हैं कि हाँ, तुम अपना मुकद्दर ख़ुद लिख सकते हो। कैसे लिख सकते हैं? आपने फरमाया कि इसकी तफसील बताई कि हम जितने लोग इस दुनिया में मौजूद हैं, उतने ही लोगों की डुप्लिकेट कापी फ़रिश्तों की सूरत में आलमे अरवाह में मौजूद है। वो फ़रिश्ते जो हैं ना, वो हमारे नेकी और बदी पर मामूर नहीं हैं, गुनाह और सज़ा जज़ा उसके लिए मामूर नहीं है। वो सिर्फ़ और सिर्फ हमारी सोच पर मामूर कर दिए गए हैं, यहाँ पे मामूर हैं। हम जो कुछ सोचते जाते हैं, बात समझ आ रही है ना, हम जो कुछ सोचते जाते हैं वो उनका ट्रांसक्रिप्ट तैयार करते जाते हैं। ट्रांसक्रिप्ट को आप समझते हो कि जो मैंने सोचा हू बहू उनको अल्फाज की शक्ल में तहरीर कर दिया गया। दिस इज़ कॉल्ड ट्रांसक्रिप्ट। जब उनका ट्रांसक्रिप्ट तैयार हो जाता है तो वही ट्रांसक्रिप्ट
ہماری سوچ نے جو کچھ سوچا ہوتا ہے وہی والا ٹرانسکرپٹ ہمارے آنے والے وقتوں میں ہمارے لیے مقدر بنا کے، ہمارا مقدر بنا کے ہمارے اوپر لاگو کر دیا جاتا ہے. دس از کالڈ مقدر. اب میری بات کو سوچئے، میں آج سوچ رہی ہوں یہاں بیٹھی، اچھا بھائی یہ جو عورت ہے نا، اس کو تو میں نے ذلیل کر کے رہنا ہے. کل جب یہ گھر سے نکلے گی نا تو دیکھنا میں اس کو اپنے ہسبینڈ کی نظر میں، اپنی ساس کی نظر میں، معاشرے کی نظر میں کتنا گندا کرتی ہوں. اس کی بیٹی کو میں دوسرے کی نظر میں کتنا گندا کروں گی. اس کا یہ ویک پوائنٹ میرے ہاتھ لگا ہے اور میں اس ویک پوائنٹ پہ اس کو چھوڑوں گی نہیں. تو اس کا مطلب کیا ہوا، میں سوچ رہی تھی کسی اور کے لیے، میری سوچ کا ٹرانسکرپٹ تیار ہوا اور آنے والی گھڑیوں میں وہ میرا مقدر بن گیا. مجھے میرے اوپر لاگو کر دیا گیا ایک اور انسان جس نے میری عزت کی دھجیاں اڑانی تھی، جس نے بیٹی کو ڈاؤن فال کرنا تھا. یہ وہ چیزیں ہیں، اس کو سمجھ لیجئے کہ جو سوچتے جائیں گے وہ مقدر بن کے آپ کے لیے بنتا جائے گا. اگر میں نے کسی کے لیے سوچا کہ یا اللہ اس انسان کا یہ ویک پوائنٹ مجھے پتہ لگ گیا، اللہ میاں میں تو اس قابل نہیں ہوں کہ میں اس کا راز رکھ سکوں، میں تو پیٹ کی بہت ہلکی ہوں، اے میرے اللہ مجھے حوصلہ دینا کہ میں اس کا راز رکھ سکوں. اے میرے اللہ مجھے توفیق دینا کہ میں اس کے لیے کچھ اچھا کر سکوں. جب ہم نیکی کا ارادہ کسی کے لیے کریں گے، کسی کے لیے اچھا کرنے کی کوشش کریں گے تو کیا ہوگا؟ تو ہم بے شک اچھا نہیں بھی کر سکتے، ہمارے اوپر ہماری اس سوچ کے لیے ایک ٹرانسکرپٹ تیار ہو گیا اور اللہ پاک نے وہ ٹرانسکرپٹ ہمارے مقدر میں اتار دیا. ہمارے ساتھ اچھا کرنے والے ہمارے ساتھی ارد گرد ہی موجود ہوں گے. تو کتنی خوبصورت بات ہے. آج ہی اپنے مقدروں کو لکھنا شروع کر دیں. آپ جو چاہتے ہیں میرے ساتھ ایسا ہو، دوسروں کے لیے ویسا کرنے کی کوشش کر دیں. ٹھیک ہے، اپنے نبی کی محبت کی لاج رکھیں. نبی کی محبت سے زیادہ ان کی آل کی محبت کرنے والوں کی بات کو مانیں اور لاج رکھیں. ٹھیک ہے، جن باتوں کو آپ سمجھتے ہیں نا، جن باتوں کو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ انتہائی معمولی باتیں ہیں، وہی ہماری زندگی میں کامیابی کے زینے ہیں. مت دیکھ کر کسی کو یہ سمجھیں کہ وہ خوش ہے. اللہ پاک جس کو خوش رکھنا چاہتا ہے، آپ کو کیا پتا کہ وہ شاید نیکی کے عمل نہیں کر رہا، لیکن وہ اپنی خوشیوں کے ٹرانسکرپٹ لکھ رہا ہے. میں بھی اس نے رات کو سوچا ہو کہ میں اپنے فلانے بھائی بہن بچی کے ساتھ اچھا کرنے کی کوشش کروں گا، تو میں بھی وہ ٹرانسکرپٹ میرے اللہ نے اس کے لیے لکھ دیا ہو. تو اپنا مقدر آج سے لکھیں. ٹھیک ہے، لکھ کر دیکھیں. 1 ہفتہ کریں، مجھے ان باکس کیجئے گا، میسیجز کیجئے گا کہ آپ نے یہ پریکٹس اپنا مقدر لکھا تو کیا آپ کا مقدر ویسا بنا یا نہیں بنا. اگر نہ بنانا تو مجھے بے شک ضرور لکھیے گا، لیکن ایسا نہیں ہوگا. پہلے جو آپ لکھ چکے ہیں اس مقدر کو دیکھ لیجئے. اس کو کون چیز ٹال سکتی ہے؟ اس کو صرف دعا آپ کی ٹال سکتی ہے. دعا کیجئے گا کہ جو ہم برا مقدر لکھ چکے ہیں وہ اریز ہو جائے. وہ اریز کیسا ہوگا؟ جب آپ بہت زیادہ اچھے ٹرانسکرپٹ لکھتے جائیں گے، تیار کرتے جائیں گے، تو وہ بیڈ ٹرانسکرپٹ جو ہیں وہ خود بخود ڈیلیٹ ہو جائیں گے. اچھا کر نہیں سکتے تو اچھا سوچئے، اچھا کرنے کی کوشش کیجئے. اللہ تعالیٰ ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کے ساتھ برا کرے. ٹھیک ہے، سب سے پیور ہے آپ کی سوچ، آپ کا دل. اپنے دل کو صاف کیجئے، اپنی محبتوں کو بانٹیے. دوسروں کو نشانہ بنانے کی بجائے، تنقید کرنے کی بجائے اچھی باتوں کو تلاش کریں. اور میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اچھائیاں ڈھونڈنے والی نظر دے اور برائیوں کو تلاش کرنے والی نظر کا ایسی بینائی کا خاتمہ کر دے جو دوسروں کے عیبوں پر معمور ہے، جو دوسروں کے عیب ڈھونڈ رہی ہے. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. فی امان اللہ.